सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं ज़शान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24 News HD। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जानी पड़ते हैं। पाकिस्तान स्टील्स ने 5000 के करीब मुलाजमीन को नौकरी से बरतरफ कर दिया। स्टील मिल के मुलाजिम हबीबुर रहमान अचानक नौकरी जाने की खबर सुनकर दिल का दौरा पड़ने से इंतकाल कर गए। मोहसिन सयाल की रिपोर्ट देखिए। कराची में पाकिस्तान स्टील के मुलाजमीन बरतरफियों का सुनते ही सड़कों पर निकल आए। मुजाहिरीन ने हाईवे पर धरना दे दिया। मुजाहिरीन ने वफाकी हुकूमत से मुलाजमीन को नौकरियों से निकालने का फैसला फौरी वापस लेने का मुतालबा किया। कराची में पाकिस्तान स्टील के मुलाजमीन बरतरफियों का सुनते ही सड़कों पर निकल आए, हाईवे पर धरना दे दिया। मुजाहिरीन ने वफाकी हुकूमत से मुलाजमीन को नौकरियों से निकालने का फैसला वापस लेने का मुतालबा किया है। मोहसिन सयाल हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद जान लेते हैं। मोहसिन सयाल, बताइएगा इस मुजाहरे के हवाले से क्या सूरत हाल रही और क्या इनसे किसी ने बात करने की कोशिश की? जी बिल्कुल, आज जो वफाकी हुकूमत ने फैसला किया, तकरीबन स्टील मिल के 4500 मुलाजमीन को जो है अचानक से बर्तरफ कर दिया। ये खबर जैसे ही स्टील मिल के मुलाजमीन को पता चली तो वो जो स्टील टाउन, जो स्टील मिल की रहायशी कॉलोनी है, वहाँ पे जो मुलाजमीन रहायश पसीद है वो अपने घरों से निकल आए हैं और वो घरों से निकल आके स्टील टाउन के साथ ही नेशनल हाईवे पे धरना दे दिया है और टायरों को नजर आतिश किया है और वफाकी हुकूमत के खिलाफ सख्त नारेबाजी कर रहे हैं। उस मुजाहिरीन का कहना है कि ये करोड़ों नौकरियां देने वाले हजारों जो है घरों के अचानक चूल्हे बंद कर दिए हैं और इस फैसले को फिलफौर वापस लिया जाए, नहीं तो इस धरने को ख़त्म नहीं किया जाएगा। जी ठीक है मोहसिन सयाल, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। और कराची में डिफेंस वाक़े के हवाले से लैला परवीन ने नया वीडियो पैगाम सोशल मीडिया पर शेयर कर दिया। लैला परवीन ने इल्ज़ाम लगाया कि मेरे ड्राइवर को घर से बाहर निकालकर गाड़ी में बिठाया और चलाने के लिए कहा गया। गाड़ी चलाई तो पुलिस ने फायरिंग कर दी और ड्राइवर को मार दिया। जितनी भी सीसीटीवी कैमरास लगे हुए थे वो सारे उतरवा लिए गए हैं और पुलिस उनको अपने साथ ले गई है और उसको डिलीट करके फिर उन्होंने वापस किया है। और उसके बाद फिर उन्होंने हमारे ड्राइवर को घर से बाहर निकाला, उसको गाड़ी में बिठाया हमारी वीगो में, और उस गाड़ी पे इन्होंने फायर खोल दिया और फायरिंग स्टार्ट कर दी और उसको ड्राइवर से को कहा कि तुम भागो, तो वो बेचारा गाड़ी लेके भागता रहा और ये उस पर फायर करते रहे और उसको ले जाके रोड पे उसको फिर डायरेक्ट फायर करके उसको मार दिया। उसको मार के फिर उसकी लाश उठाई इन्होंने और जिस बंगले में वो बाकी 4 जो लोग जिनकी लाशें पड़ी हुई थी वहां ले जाके उसकी लाश फेंक दी। जो मेरा ड्राइवर था ये सिर्फ 11 दिन हुए थे इसको, 11 या 12 दिन हुए थे इसको, ये कराची आया था। उससे पहले ये 9 महीने से अपने गाँव में था जहाँ इसकी वाइफ की डिलीवरी हुई थी, जो कि बेटा इसका अभी 8 महीने का है। तो ये तो आया ही अभी 11 दिन पहले। और जो गाड़ी मेरी थी वीगो, जिसको ये कह रहे हैं कि ये वारदात में यूज होती रही है, उसका कोई भी रिकॉर्ड नहीं आया है और ये जानकर है सरासर। कराची के डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में कारोबारी अफराद के लिए खुशखबरी है कि ताजिर, सनतकार और कारोबारी अफराद अपने मोबाइल के ज़रिए ही रजिस्टर्ड हो सकेंगे। ट्रेड लाइसेंस समेत मुख्तलिफ टैक्स निज़ाम के लिए ऑनलाइन सिस्टम मुतारिफ करा दिया गया है। DC सेंट्रल का कहना है कि ऑनलाइन टैक्स के निज़ाम से रेवेन्यू में 100% से ज़ायद का इजाफा होगा। कराची के डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में कारोबारी अफराद के लिए अच्छी खबर है कि ताजिर, सनतकार और कारोबारी अफराद अपने मोबाइल के ज़रिए ही अब रजिस्टर्ड हो सकेंगे। ट्रेड लाइसेंस समेत मुख्तलिफ टैक्स निज़ाम के लिए ऑनलाइन सिस्टम मुतारिफ करवा दिया गया है। कराची के ताजिरों ने कारोबार 8 बजे तक जारी रखने के सिंध हुकूमत के ऐलान को खूब सराहा है। ताजिरों का कहना है कि कोरोना SOPs का ख्याल रखते हुए कारोबारी सरगर्मियां जारी रखेंगे। महमूद रियाज की रिपोर्ट देखिए। हुकूमत की तरफ से सुबह 6 बजे से शाम 6 बजे तक कारोबार की इजाजत को शहर कायद के ताजरों ने मुस्तरद कर दिया था। लिहाजा हुकूमत से नए ताजरों के मुतालबात तस्लीम करते हुए सुबह 8 से रात 8 बजे तक कारोबार करने की इजाजत दे दी, जिसको ताजरों ने सराहा। काफी बेहतर है, काफी बेहतरी आएगी, कारोबार में फर्क पड़ता है। 8 बजे का कुछ बेहतर टाइम है तो इसलिए कि आवाम को सहूलत हो जाएगी ज़रा थोड़ा 2 घंटे लेट तक काम करने के लिए। दुकानदारों का कहना है कि खरीदारी के औकात बढ़ाने से बाजारों में रश कम होगा। बिजनेस का बहुत फायदा होगा, कस्टमर का भी, और बाजार में जो रश है जिसके लिए गवर्नमेंट SOPs का कह रही है उसका बेहतर ख्याल होगा।
8 बजे से 8 बजे का बहुत अच्छा टाइम है, हर दुकानदार इच्छा खुश है। शहर कायद में कोरोना के वार जारी हैं, ऐसे में आवाम बाजारों का रुख जरूर करे मगर साथ ही एहतियाती तदाबीर भी इख्तियार करे ताकि कोरोना से बचा जा सके। कैमरामैन हसनैन जाफरी के हमरा महमूद रियाज, 24 न्यूज़, कराची। साइकिलिंग के शौकीन अफराद के लिए अच्छी खबर है। कराची के सीवीओ पर साइकिलिंग ट्रैक बनाया जा रहा है। शहरियों ने इस इकदाम को खुश आइन करार दे दिया। मानिया शकील की रिपोर्ट देखिए। शहर कायद के बासी साहिल किनारे ठंडी ठंडी हवाओं से लुत्फानंदोज होने के साथ साथ खुद को चाको चौबंद भी रख सकते हैं, क्योंकि क्लिफ्टन कंटोनमेंट बोर्ड की जानिब से सीवीओ पर साइकिल ट्रैक बनाया जा रहा है। साइकिल ट्रैक की लंबाई 3 किलोमीटर जबकि चौड़ाई 8 फीट है। सीबीसी के जनरल सेक्रेटरी इरशाद खटक का कहना है कि साइकिल ट्रैक बनाने का मकसद सेहतमंदाना सरगर्मियां फराहम करना है। लोगों को ये फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहे हैं ताकि अपनी सेहत का ख्याल रखें और इसका जो एरिया है हम इसको रेगुलेट करें। यहाँ पे जो ट्रैफिक कंजेशन होती है उसको भी हमने उसमें रखा हुआ है। लोग अपने जो बच्चे ला सकते हैं इजीली। सीवीओ पर आए शहरियों ने भी इसे खुशाइन करार दिया। बहुत अच्छा बनाया है, क्योंकि कुछ लड़कियों ने, कुछ बॉयज़ ने ट्रेनिंग के लिए अपनी ट्रेनिंग करनी होती है, क्योंकि वो रोड पे नहीं कर सकते, ट्रैफिक बहुत ज़्यादा होती है, उनके लिए भी मसला है। इसलिए साइड पे बनाया ताकि ये साइड पे अपनी ट्रेनिंग भी कर सकें, वो साहिल पे एंजॉय भी कर सकें। बहुत अच्छी एक्टिविटी है साइकिल चलाना, उससे हेल्दी होता है, जिस्म खुल जाता है। सीबीसी के जनरल सेक्रेटरी इरशाद खटक ने मजीद कहा कि जल्द अज जल्द साइकिल ट्रैक का काम मुकम्मल कर लिया जाएगा ताकि कराची वाले समंदर किनारे साइकिल चलाकर सेहतमंद हो सकें। कैमरामैन सज्जाद रईस के हमरा मानिया शकील, 24 न्यूज़, कराची। फ्लाइट लेफ्टिनेंट रिटायर्ड खाकान मुर्तज़ा को डीजी सिविल एविएशन अथॉरिटी तैनात किया गया है। डायरेक्टर जनरल तैनात होते ही सिविल एविएशन अथॉरिटी मुतहर्रिक है। खाकान मुर्तज़ा 4 दिसंबर से शिकायत के अजाली के लिए ऑनलाइन कचहरी लगाएंगे। तफसीलात जानेंगे बाबर शहजाद से। बाबर, अपडेट कीजिएगा। देखिए, गुज़श्ता 3 साल से डायरेक्टर जनरल सिविल एविएशन अथॉरिटी का ओहदा जो है वो इजाफी चार्ज पर चला आ रहा था। आज वफाकी हुकूमत की जानिब से बाकायदा डायरेक्टर जनरल तैनात हुए हैं सिविल एविएशन अथॉरिटी के। तो मुल्क भर के एयरपोर्ट पर सार्फिन की जो शिकायत है, अमूमी शिकायत, उनको ज़ेर गौर लाने का नए डायरेक्टर जनरल ने फैसला किया है। अवामी मसाइल ज़ेर गौर लाने के लिए ऑनलाइन कचहरियों के इनेकाद का बाकायदा शेड्यूल जारी कर दिया गया है। डायरेक्टर जनरल सिविल एविएशन अथॉरिटी खाकान मुर्तज़ा 4 दिसंबर को इस हवाले से पहली ऑनलाइन खुली कचहरी लगाएंगे। सिविल एविएशन की ऑनलाइन कचहरी सुबह 10:30 से 11:30 बजे तक मुनक्किद होगी। उसके बाद तसलसल के साथ ये ऑनलाइन खुली कचहरियाँ लगाई जाएंगी और मुल्क भर के एयरपोर्ट पर सार्फिन को जो शिकायत दरपेश होती हैं उनके अजाले के लिए जो मुसाफिर हैं, जो पैसेंजर हैं, उनकी शिकायत को सुना जाएगा और फौरी तौर पर उनके हल के अहकाम जारी किए जाएंगे। जी ठीक है बाबर शहजाद, बहुत शुक्रिया आपका। मेट्रो मुलाजमीन और आउटसोर्स कंपनी इंतजामिया के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब हो गए। आउटसोर्स कंपनी ने अपने मुलाजमीन को एहतजाज खत्म करने पर रजामंद कर लिया। तफसीलात जान लेते हैं। उस्मान जावेद हमारे साथ मौजूद हैं। उस्मान, बताएगा क्या मामला तय पाए हैं फरीकैन में? जी बिल्कुल, जुड़वा शहरों रावलपिंडी इस्लामाबाद में 2 रोज से बंद मेट्रो बस सर्विस आज से मुकम्मल तौर पर बहाल हो जाएगी। मेट्रो मुलाजमीन से कामयाब मुज़ाकरात के बाद टिकटिंग स्टाफ ने 2 दिन से जारी धरना खत्म कर दिया, जबकि मेट्रो मुलाजमीन और आउटसोर्स कंपनी के दरमियान 2 दिन में मुज़ाकरात के 4 दौर हुए, जिसमें आउटसोर्स कंपनी और मेट्रो मुलाजमीन में तनख्वाहों का मामला जल्द हल करने पर इत्तफाक हुआ। इससे कबल टिकटिंग स्टाफ की जानिब से हड़ताल की बायस 2 दिन से जुड़वा शहरों में मेट्रो बस सर्विस मुअत्तल रही, जबकि आउटसोर्स कंपनी ने मेट्रो मुलाजमीन को तनख्वाह की फराहमी की यकीन दहानी करवाई, जिस पर मुजाहिरीन ने अपना एहतजाज ख़त्म कर दिया। जबकि एहतजाजी मुजाहिरीन का इस हवाले से कहना था कि तनख्वाह 2 दिन के अंदर अंदर उनको ना फराहम की गई तो दोबारा हड़ताल की जाएगी। ठीक है उस्मान जावेद, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। मुल्तान के कला कोहना कासिम बाग स्टेडियम में 30 नवंबर को पीडीएम के जलसे की तैयारियां जारी हैं, जबकि इंतजामिया ने अपोजिशन को जलसे को रोकने के लिए स्टेडियम के चारों इतराफ कंटेनर्स रख दिए हैं। दूसरी तरफ पीडीएम के मुतहर्रिक कारकुनान की गिरफ्तारियों का सिलसिला भी जारी है। वसीम शहजाद से मजीद तफसीलात जान लेते हैं। वसीम शहजाद, अपडेट कीजिएगा इस बारे में।
29 نومبر کو قلعہ کوئنہ قاسم باغ میں پی ڈی ایم جو ہے وہ اپنا پاور شو دکھانے کے لیے تیار ہے، جبکہ ضلعی انتظامیہ کی جانب سے جو رکاوٹوں کا سلسلہ ہے وہ تاحال جاری ہے۔ اس وقت میں جس جگہ پر موجود ہوں، یہ شہر اولیا کی اہم سیاحت کا مرکز جو ہے وہ سمجھا جاتا ہے۔ قلعہ کوئنہ گراؤنڈ کی بات کرتے ہیں، گراؤنڈ پانی سے وہ چھوڑ دیا ہے، اور گراؤنڈ میں بھی ضلع انتظامیہ کی جانب سے پانی جو ہے وہ چھوڑ دیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جاری ہے۔ مگر پیپلز پارٹی جلسے کو ہوسٹ کرتی ہے، اور پیپلز پارٹی کا اس حوالے سے یہ کہنا ہے کہ جو بھی وہ جلسہ ہوگا تو قلعہ کوئنہ قاسم باغ سے ہوگا، لیکن ضلع انتظامیہ کے حوالے سے دکھائی دے رہی ہے۔ ٹھیک ہے وسیم شہزاد، بہت شکریہ آپ کا۔ ملتان جلسے کی راہ میں رکاوٹیں کھڑی کرنے کے لیے انتظامیہ کی جانب سے کنٹینرز کی پکڑ دھکڑ کا سلسلہ جاری ہے۔ ڈرائیورز کا کہنا ہے کہ پولیس زبردستی کر رہی ہے، گھروں کے چولہے ٹھنڈے ہو جائیں گے۔ سارے سے خالی کر کے قادر پور راواں تو پکڑیا، 3 دن ادھر کھڑے رہے ہیں، ادھر سے پھر ادھر لا کے آ گئے، کوئی انتظام ادھر ہی نہیں، ڈیزل ہی آپ تے کولوں، کوئی خرچہ نہیں، کوئی دیہڑی نہیں، دیہڑی دیواں گے جی دیواں گے، حالے تک کوئی کسی پوچھا ہی نہیں بھائی دیہڑی ہے یا کوئی نہیں۔ یہ گورنمنٹ مکمل طور پہ فیل ہو چکی ہے، کے دعوے تھے وہ سارے دھرے کے دھرے رہ چکے ہیں، مہنگائی عروج پہ ہے، غریب پس گیا ہے۔ اب دیکھیں نا کہ بھئی اگر انہوں نے پی ڈی ایم کے جلسے کو بلاک کرنا ہے تو ادھر یہ پولیس کے بیریئرز ڈالیں، فورسز کھڑی کریں، نہ کہ مزدوروں کی دیہڑی توڑ کر اور ان کے ٹرالر ادھر کھڑے کر دیے ہیں، ڈرائیور حضرات بھی ادھر ہیں، ان کے 10-20 ہزار ڈیلی کا نقصان ہو رہا ہے۔ پہلے ہی غریب عوام پسی ہوئی ہے، اوپر سے انہیں معاش دینے کے بجائے، روزگار دینے کے بجائے گورنمنٹ جو ہے وہ غریب پر ظلم تر ظلم کیے جا رہی ہے۔ برٹش ایئر ویز کی پرواز BA259 لندن سے لاہور کے لیے روانہ ہو گئی ہے۔ پرواز سے بیگم شمیم اختر کا جسد خاکی لاہور پہنچے گا۔ پرواز آج صبح 7 بجے لاہور ایئرپورٹ پر لینڈ کرے گی۔ تفصیلات جان لیتے ہیں، سعید احمد سعید ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سعید احمد بتائے گا لینڈنگ کا اسکیجول کیا ہے اور یہاں سے جسد خاکی کو وصول کرنے کے لیے کیا انتظامات کیے گئے ہیں؟ جی بالکل، برٹش ایئر ویز کی پرواز BA259 جو ہے وہ لندن سے لاہور کی روانہ ہے، وہ ہو چکی ہے۔ پرواز لندن کے ہیتھرو ایئرپورٹ سے وہ روانہ ہوئی، اور جس کے اندر بیگم شمیم اختر کا جسد خاکی ہے وہ لاہور پہنچے گا، اور ایئرپورٹ فلائٹ انکوائری کے مطابق جو پرواز ہے BA259 یہ صبح 7 بجے ہے وہ لاہور ایئرپورٹ پہنچے گی، جس میں شریف فیملی کے ممبران ایئرپورٹ پر جسد خاکی ہے وہ وصول کریں گے، اور اس حوالے سے لاہور ایئرپورٹ انتظامیہ نے عملے کو ہائی الرٹ ہے وہ کر دیا ہے، جبکہ لاہور ایئرپورٹ کے اوپر جو AFF اہلکار کی سیکیورٹی ہے وہ بھی سخت کر دی گئی ہے، اور ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ شریف فیملی کی طرف سے بیگم شمیم اختر کی جسد خاکی کی وصول کرنے کے لیے لاہور ایئرپورٹ انتظامیہ کو درخواست ہے وہ دی گئی تھی، جس کے بعد مخصوص افراد کو لاہور ایئرپورٹ آنے کی اجازت ہے وہ دی گئی ہے، اور حج ٹرمینلز کے ذریعے وہ مخصوص افراد ہیں شریف فیملی کے، وہ لاہور ایئرپورٹ پہنچے گے، جہاں پر وہ جسد خاکی وصول کرنے کے بعد لاہور ایئرپورٹ حج ٹرمینل سے جو ہے وہ جاتی عمرہ روانہ ہوں گے۔ ٹھیک ہے سعید احمد سعید، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ آکسفورڈ یونیورسٹی کی تیار کردہ کرونا ویکسین کے ٹرائل میں غلطی کے اچھے نتائج نکل آئے۔ مقررہ مقدار سے کم خوراک لینے والے افراد پر ویکسین 90% مؤثر ثابت ہوئی ہے۔ مکمل خوراک لینے والے گروپ کے نتائج 62% رہے۔ چین کی موبائل کمپنی آئیٹل نے پاکستان کی معروف برانڈ باز کے اشتراک سے مقامی سطح پر فیچر فون تیار کرنے کا اعلان کر دیا۔ باز برانڈ کے بلال اظہر شیخ کا کہنا تھا کہ پاکستان میں 30 سے 35 برس سے کام کر رہے ہیں، پاکستان میں بہترین موبائل مینوفیکچرنگ یونٹ لگایا گیا۔ آئیٹل کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے باز برانڈ پر اعتماد کیا۔ انہوں نے کہا کہ یونٹ کو وزیر اعظم کی سوچ کے مطابق آگے لے کر جائیں گے، جبکہ یونٹ کے قیام سے 5 سے 6 ہزار افراد کو روزگار ملے گا۔ آئیٹل کے ساتھ جو فیچر فون اور اسمارٹ فون بنا رہے ہیں وہ بہترین فون ہوگا۔ We are producing engine parts for Honda, Suzuki and Massey Ferguson for last 30-40 years. Mobile Technologies کا جو اس وقت یونٹ مینوفیکچرنگ اسمبلنگ یونٹ لگا ہوا ہے، it is one of the best in پاکستان، جو کہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کو میٹ کرتا ہے۔ اسی وجہ سے آئیٹل اور چائنیز کلیبوریشن یا چائنیز نے ہم پہ ٹرسٹ کیا۔ پرائم منسٹر آف پاکستان کا ویژن موبائل انڈسٹری کو دیکھتے ہوئے ہم نے
بعض موبائل ٹیکنالوجیز پرائیویٹ لمیٹڈ بنائی ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اسے جس طرح پرائم منسٹر صاحب کا ویژن ہے انڈسٹری کی گروتھ کے لیے، جو انہوں نے اس انڈسٹری کے لیے، موبائل انڈسٹری کے لیے نئے لاز دیے ہیں دیٹ آر ویری کمپیٹیبل فار دس انڈسٹری، اسی میں ہی 5 سے 6 ہزار لوگ ہمارے ساتھ الائن ہو جائیں گے انشاءاللہ ہماری انڈسٹری کے ساتھ۔ ایران کے سینئر جوہری سائنسدان محسن فخری زادے قاتلانہ حملے میں جاں بحق ہو گئے۔ ایرانی خبر رساں ایجنسی کے مطابق تہران کے قریبی شہر اسارت میں حملہ آوروں نے محسن فخری زادے کو گاڑی کو پہلے بم سے نشانہ بنایا، جس میں وہ شدید زخمی ہوئے۔ اس کے بعد محسن فخری زادے کے گارڈز اور حملہ آور میں فائرنگ کا تبادلہ بھی ہوا، جس میں انہیں دوبارہ نشانہ بنایا گیا۔ محسن فخری زادے کو شدید زخمی حالت میں ہسپتال منتقل کیا گیا، لیکن وہ جاں بحق نہ ہو سکے۔ مغربی انٹیلیجنس ایجنسیز محسن فخری زادے کو ایران کے خفیہ جوہری پروگرام کا ماسٹر مائنڈ کہتی رہی ہیں، جبکہ کئی ممالک کے سفارتکار انہیں ایران کے بم کا باپ بھی کہتے ہیں۔ مئی 2018 میں اسرائیلی وزیر اعظم نے محسن فخری کا ذکر کرتے ہوئے انہیں خطرناک ترین شخص قرار دیا تھا۔ کاون ہاتھی کو کمبوڈیا روانہ کرنے کے لیے نیا پنجرا اور حفاظتی سامان اسلام آباد چڑیا گھر پہنچا دیا گیا۔ کمبوڈیا کی جانب سے پرمٹ بھی موصول ہو گیا۔ کاون کے جانے پر ہر کوئی اداس ہے۔ روزینہ علی کی رپورٹ اسی بارے میں ہے۔ کاون ہاتھی کی کمبوڈیا روانگی کی تیاریاں جاری ہیں تو دوسری جانب اسلام آباد والوں کے چہرے پر اداسی چھائی ہے۔ 35 برس خود تنہا رہ کر چڑیا گھر آنے والوں کو خوشیاں بانٹنے والا کاون ہاتھی اب ہاتھیوں کے ساتھ گزارے گا۔ کاون کی روانگی کے لیے نیا پنجرا بھی چڑیا گھر پہنچا دیا گیا۔ پنجرے کو رنگ و روغن کے ساتھ خوبصورت بنایا جا رہا ہے۔ کاون کی کمبوڈیا روانگی کے لیے حفاظتی سامان بھی چڑیا گھر پہنچایا گیا، جس میں حفاظتی بیلٹس، ہکس، رسا، پانی پینے کے لیے پائپ اور دیگر اشیاء شامل ہیں۔ یہ سٹریپس ہیں جس سے ہم اس کو ٹائٹن کریں گے جہاں پہ ہمیں اس کو کرنا ہے، اور اس میں بہت سی چیزیں اس کے کھانے کے لیے، جیسے یو کین سی دس واٹر پائپ، یہ اس کو واٹر دینے کے لیے، واٹر سپلائی دینے کے لیے، کیونکہ کافی اسٹیپ ہولز ہیں اور چھوٹے ہیں، اس کے لیے کیونکہ کاون ڈسٹرب نہ ہو کسی بھی طرح سے، اس کی ہر چیز کا پورا خیال رکھا۔ کاون کے ساتھ ایک طویل عرصہ وقت گزارنے والے اسلام آباد وائلڈ لائف عملے نے کہا کہ کاون چڑیا گھر کی رونق تھا۔ دل بہت اداس ہو پا رہا کیونکہ جا رہا، اب دل نہیں چاہ رہا، لیکن اس ایک دوسری نگاہ سے دیکھا جائے تو ہم بہت خوش بھی ہیں۔ کاون کو دیکھنے کے لیے بچے بھی چڑیا گھر آئے اور انکلوجر کے باہر اس پیارے ساتھی کو ہاتھ ہلا کر خدا حافظ کہتے رہے۔ کاون اپنی تنہائی کو چھوڑ کر کمبوڈیا کی رنگینیوں اور نئے ساتھیوں میں جائے گا۔ کاون کے ساتھ وقت گزارنے والوں کا کہنا ہے کہ کاون کی خوشی اور سکون کے لیے اس کا نیا ٹھکانہ ہی بہترین ہوگا۔ کیمرامین اسماعیل مغل کے ساتھ روزینہ علی، 24 نیوز، اسلام آباد۔ پاکستان کی نامور مصنفہ اور ادیبہ بانو قدسیہ کی آج 92ویں سالگرہ منائی جا رہی ہے۔ گوگل پاکستان نے بانو قدسیہ کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے اپنا ڈوڈل بانو قدسیہ کے نام کر دیا ہے۔ پاکستان کے نامور مصنفہ اور ادیبہ بانو قدسیہ کی آج 92ویں سالگرہ ہے، اور اس موقع پر گوگل پاکستان نے بھی خراج تحسین پیش کرنے کے لیے اپنا ڈوڈل بانو قدسیہ کے نام کر دیا ہے۔